और वेरी गुड मॉर्निंग। आदाब पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान इरम सफ्तर। खूबसूरत दिन का आगाज हो चुका है। उम्मीद करते हैं आप सबका ये दिन बहुत अच्छे से गुजरे। नाज़रीन, वासिफ अली वासिफ क्या खूब लिखते हैं कि वो रब हो के आपकी मर्जी पे क्यों चले जब आप उसके बंदे हो के उसकी मर्जी पे नहीं चलते। बड़ी खूबसूरत बात है। हम अक्सर कहते हैं कि मेरी मर्जी ये थी लेकिन ये दुआ मेरी कबूल नहीं हुई, या मेरे साथ ये ऐसा क्यों हो गया, मैं ये चाहता था लेकिन वो मुझे नहीं मिला। हम चाहते हैं कि जो हम सोच रहे होते हैं या जो हमने डिसाइड किया होता है बिल्कुल वैसा ही एग्जैक्टली हो जाए। बेशक अल्लाह ताला बेहतरीन प्लान करने वाला है। जब हम अल्लाह की जो बनाए हुए कानून है या बनाए हुए कायदे हैं या जो बनाए हुए रूल्स हैं उसको जब हम फॉलो नहीं कर रहे होते, अल्लाह ताला की जो मर्जी है उस पर हम नहीं चल रहे होते, तो हम ये क्यों एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं जो हमने सोच लिया है या जो हम चाह रहे हैं या जो हमारी ख्वाहिश है उसके मुताबिक सब चीजें होना शुरू हो जाए। नाज़रीन, आज का टॉपिक जो है बड़ा अहम है और लाहौर हाईकोर्ट की जानिब से नकानामे में तरमीम की गई है। हक महर का जो कॉलम है उसमें तरमीम की गई है। आज इस हवाले से बात करेंगे। एक अहम कानूनी कॉन्ट्रैक्ट होता है, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। अक्सर हमारे यहाँ ज्यादातर जब निकाह हो रहा होता है लड़की और लड़के का, तो जनाब उसमें जो कॉन्ट्रैक्ट हम कर रहे होते हैं, जो निकाहनामा हो रहा होता है जिसपे हमने साइन करने होते हैं, वो हम ना पढ़ते हैं ना लड़की को वो दिया जाता है कि जनाब ये आप जो है ये कॉन्ट्रैक्ट जो है ये जो निकाह नामा है जिसपे आप साइन करने वाले हैं, जिसके बाद आप अपनी पूरी जिंदगी एक दूसरे शख्स के साथ गुजारने वाले हैं, उसमें क्या क्या कॉलम्स हैं, क्या क्या शिके हैं, किस तरह से चीजें उसमें लिखी गई हैं, हम लोग नहीं पढ़ते और ना ही कभी हमारी तरफ से खवातीन इस चीज की डिमांड करती हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि मर्द हजरात भी वो पूरा कॉलम जो लिखा होता है अंदर डिफरेंट शिकें लिखी होती हैं उसको भी पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते। आज हम बात करेंगे कि अहम कानूनी जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको पढ़ना कितना जरूरी है और जो तरमीम की गई है इसके बाद क्या क्या फायदे होने वाले हैं और तरमीम की किस लिए गई है। और इस हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ हमारे बड़े प्यारे मेहमान बैरिस्टर वकास अब्रेज खान मौजूद हैं जो माहिर कानून है। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम और वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, आई एम एब्सोल्युटली फाइन। बैरिस्टर साहब, निकाहनामे में सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगी, कानूनी एक कॉन्ट्रैक्ट है, इसको पढ़ना कितना जरूरी है लड़की के लिए भी और लड़के के लिए भी? देखें, ये दोनों फ्रीकन के लिए पढ़ना इंतहाई नागुज़ीर है। जिस तरह हम कोई भी सिविल कॉन्ट्रैक्ट, सोशल कॉन्ट्रैक्ट या किसी भी प्रॉपर्टी का कोई एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं तो उससे पहले उसकी तमाम तरह कंडीशंस, स्टिपुलेशंस जो है वो स्टडी करते हैं, फिर उसके बाद उस पर दस्तखत करते हैं। इसी तरह ये हमारी जिंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट तरीन जो है कॉन्ट्रैक्ट है, एग्रीमेंट है, जिसे सिविल कॉन्ट्रैक्ट भी कहा जाता है, जिसे रिलीजियस कॉन्ट्रैक्ट भी कहा जाता है, रिलीजियस ऑब्लिगेशन भी कहा जाता है। तो लिहाजा इसके जो कॉलम नंबर 1 से लेकर 25 तक इसके अंदर कॉलम जो है वो मेंशन किए गए हैं और तमाम के तमाम कॉलम जो है वो इंतहाई इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट। स्पेशली आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट कॉलम नंबर 11 टू कॉलम नंबर 21। ये जो 11 से लेकर 21 तक कॉलम जो है नंसिएट और न्यूमरेट किए गए हैं निकाहनामे के अंदर, मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ज्यादा कलीदी अहमियत के हामिल है, बल्कि रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं एक लड़की की जिंदगी में भी और लड़के की जिंदगी में भी। क्योंकि कॉलम नंबर 13 जो स्पेशली आप अमेंडमेंट का तज़किरा कर रही थी, कॉलम नंबर 13 से 16 तक अमेंडमेंट्स तो नहीं की गई लेकिन इनको मजीद एक्सप्लेन और एलैबोरेट कर दिया गया हाई कोर्ट के डिसीजन की रोशनी में। उसमें ये किया गया कि जो कॉलम नंबर 13 है वो ये कहता है कि जब भी आप लड़का और लड़की शादी के बंधन में बनने लगेंगे तो लड़के की जानिब से जो है वो हक महर डिटरमिन किया जाएगा। और उसी के आगे जो कॉलम नंबर 14 रखा गया उसमें ये लिखा गया है कि हक महर जो है वो मुअज्जल कितना होगा और गैर मुअज्जल कितना होगा। मुअज्जल से मुराद वो हक महर है जो फौरन अदा कर दिया जाता है, अंग्रेजी के अंदर इसे प्रॉम्प्ट डावर कहा जाता है। और इसी तरह जो गैर मुअज्जल है वो वाला डॉवर है जो बीवी की डिमांड पे आफ्टर मैरिज उसे पे किया जाता है और ऑन द इवेंट ऑफ डेजुलेशन ऑफ मैरिज, अगर उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है या डिवोर्स दे देता है उसे तो वहां पे उसको डेफर्ड डावर पे किया जाता है, गैर मुअज्जल कहा जाता है। इस हवाले से जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है वो ये कि जो कॉलम नंबर 16 है इस पे हाई कोर्ट ने जरा रोशनी डाली कि बहुत सारे ऐसे वालिदैन हैं, स्पेशली लड़की की तरफ से ये चीज एलैबोरेट की गई कि जब वो हक महर का तयन करते हैं तो लड़के की तरफ से उसके बाप की प्रॉपर्टी या उसके भाई की प्रॉपर्टी या वालदा के नाम कोई प्रॉपर्टी होती है तो वो निकाहनामे के कॉलम नंबर 16 में बतौर हक महर अनंसिएट कर लेते हैं। कोई प्लाट है, कोई घर है, कोई मकान है, कोई गाड़ी है, तो वो तमाम की तमाम चीजें जो है वो कॉलम नंबर 16 में नंसिएट कर दी जाती हैं। ठीक है। लेकिन अगर एक लड़का है और वो घर उसकी अपनी मलकियत में नहीं था तो वो कैसे बतौर डावर, बतौर हक महर अपनी बीवी को दे सकता है? इस पे हाई कोर्ट ने कहा
ہائی کورٹ نے کہا کہ اگر کوئی پلاٹ، کوئی مکان یا کوئی بھی ایسی چیز جو کہ ہسبینڈ اپنی وائف کو بطور حق مہر دینا چاہتا ہے، چاہے وہ معجل ہو یا غیر معجل ہو، تو ایک تو اس کی اسپیسیفکیشن پرٹیکولرز آف پراپرٹی کو انسیڈ کر دیا جائے کالم نمبر 16 میں. ایٹ دی سیم ٹائم اگر وہ والد کے نام پہ ہے، بھائی کے نام پہ ہے یا ماں کے نام پہ ہے، تو ان کا ساتھ میں کوئی ایفیڈیوٹ، کوئی بیان نلفی بطور ثبوت اٹیچ کر لیا جائے. چونکہ ہوتا یہ ہے کہ کل کلاں جب یہ رشتے جو ہے اگر وہ طلاق کی نظر ہوتے ہیں یا خلا کی نظر ہوتے ہیں تو الٹیمیٹلی ڈیفیکلٹیز جو ہے وہ ایک خاتون کو فیس کرنی پڑتی ہیں. اور اگر پہلے ہی شعور سے چیزوں کا ادراک کر لیا جائے اور یہ تمام قانونی لوازمات پورے کر لیے جائے جس طرح کام ایگریمنٹ کیا جاتا ہے، اور اس سے پہلے ہم تمام اس کی شکیں، تمام سٹیپولیشن کنڈیشنز کو اسٹڈی کرتے ہیں، اگر اسی طرح کالم نمبر 16 پہ بھی ہم تھوڑا سا فوکس اور کنسنٹریٹڈ رہیں اور کون کون سی چیزیں ادا شدہ ہیں اور کون کون سی جو ہے ابھی ادا کی جائیں گی، یا کون کون سی پراپرٹیز اس کے اندر انسیڈ کی گئی، اور پراپرٹی جن لوگوں کے نام پہ کیا ان کا بیان حلفی اس کے ساتھ ایفیڈیوٹ اٹیچ کیا گیا ہے یہ نہیں ہے. تو لہذا یہ 4 ایسے پوائنٹس تھے جو کالم نمبر 13 سے لے کے کالم نمبر 16 تک، جس پہ ہائی کورٹ نے بڑا ڈیلیبریٹلی اس پہ جورسپروڈنس کو فردر ڈسکرائب کیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ نے اپنی ابتدائی انٹرو میں بھی یہ چیز کہی کہ سب سے جو امپورٹنٹ کانٹریکٹ ہے یہ ایک لڑکی کے لیے، ایک لڑکے کے لیے، بلکہ ایک لڑکی اور لڑکے کے ساتھ ساتھ 2 خاندانوں کے لیے، اور کیونکہ خاندان معاشرے کی اکائیاں ہیں اور معاشرے سے ملک اور قوم بند ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف سے ایگریمنٹ کو اسٹڈی کرنا، کانٹریکٹ کو اسٹڈی کرنا انتہائی ناگزیر ہے. اور اگر آپ یہ چیزیں دیکھ کے، بھانپ کے، ان کو تول کے، ناپ کے یہ ساری چیزیں آپ پھر سائن کرتے ہیں تو اس کی کریڈیبلٹی، اس کی ویلیڈیٹی، اور ایٹ دی سیم ٹائم کل کو جو خاتون کو ایٹ دی ٹائم آف ڈیورس جو ڈیفیکلٹیز، پرابلمز فیس کرنی پڑتی ہیں، ان کا کسی نہ کسی صورت تدارک یا سدباب ضرور ہوگا. اچھا ٹھیک ہے بریسر صاحب، تھوڑا بتائیے گا، جیسے آپ نے بڑی ہی اچھی طریقے سے ایکسپلین کیا ہے کالم نمبر 16 کو اور 13 کو کہ اس کا حصہ بنا دیا گیا جس میں نقد دیگر اشیاء ہے اور جس کی تفصیل ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ حق مہر ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی ایکسٹرا چیزیں لکھوانا چاہتے ہیں لڑکی کی طرف سے لکھوائی جا رہی، اس کے لیے کیا الگ سے کالم ہوگا؟ بالکل، آپ کالم نمبر 16 کے اندر لکھوا سکتے ہیں، اور ایک ایسا کالم ہے جس کالم نمبر 16 تو 13 کا حصہ بن گیا نا؟ بالکل اس کے ساتھ ہی پڑھا جائے گا، لیکن اس کے علاوہ بھی کالم نمبر 17 رکھا گیا ہے نکاح نامے کے اندر، جس میں اگر کوئی ایکسٹراڈنری اسٹیپولیشن، کوئی کنڈیشن کوئی اس میں آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو وہ اس کے اندر بالکل اس کا حصہ بن سکتا ہے. اور کالم نمبر 17 بعض اوقات بلکہ اکثر اوقات جو ہے اس پہ نکاح نامہ رجسٹرار جو ہے وہ اس پہ کراس لگا دیتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو جس چیز کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ اگر کوئی اسپیشل، کوئی اسپیسیفک کنڈیشن ہے فرام دی سائڈ آف دی گرل، تو وہ ضرور اس کے اندر وہ کنڈیشنز کو، وہ اسٹیپولیشنز کو، وہ شرائط کو اننسیٹ اور انیومریٹ کروا سکتے ہیں. اور ایٹ دی سیم ٹائم کالم نمبر 18 جو ہے وہ بڑا اہمیت کا حامل ہے. وہ اس لیے کہ ہماری سوسائٹی میں بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو کہ شادی کے بندھن میں بندنے کے بعد اگر حدود اللہ کے اندر ان کی نباہ نہ ہو پائے، ان کو گالی گلوچ کی جائے، کوب کیا جائے، تشدد کیا جائے، مارا پیٹا جائے، اس کے بعد ان کے اندر اتنی جرأت نہیں، جسارت نہیں ہوتی، کیونکہ ہمارا سوسائٹی کے ساتھ یہ اسٹگما اٹیچ کیا جاتا ہے، یہ نوشن اٹیچ کیا جاتا ہے کہ میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی. اس لیے خواتین پھر کوشش ہی نہیں کرتی کہ وہ کورٹس کو پرسیو کریں، وہ عدالتوں کے چکر لگائیں، وہ خلا کے لیے عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹائیں. کسی کی انگلیاں کاٹ دی جاتی ہیں، کسی پہ تیزاب پھینک دیا جاتا ہے، کسی پہ پیٹرول پھینک اس کے چہرے جلس دیے جاتے ہیں. تو یہ تمام کی تمام وہ پرابلمس ہیں جو خواتین ہمارے پاس آتی ہیں، ہم سے ڈسکس کرتی ہیں. تو یہ کالم نمبر 18 ہے. اس سے پہلے اتنی لمبی تمہید باندھنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کے اندر خاتون کو یہ رائٹ دیا جاتا ہے نکاح نامے کے تھرو کہ اگر وہ رائٹ آف طلاق خود پرنونس کرنا چاہے، جس طرح خامند جو ہے 3 دفعہ طلاق پرنونس کر کے طلاق دے سکتا ہے، اسی طرح اگر کالم نمبر 18 میں خاتون کو بھی یہ اختیار دے دیا جائے، یہ رائٹ دے دیا جائے اور اس کے اندر یہ فل اپ کر دیا جائے، تو پھر خاتون بھی جو ہے اگر چاہے وداؤٹ انوالونگ اور انووکنگ دی اتھارٹی آف کورٹ، وہ خود ڈیورس اور خود ڈیورس جو ہے وہ پرناؤنس کر کے حدود اللہ کی یہ ٹائی جو ہے وہ اس کو ڈیزالو کر سکتی ہے. لہٰذا بہت ساری ہماری سوسائٹی میں یہ پرابلمس بڑھتی جا رہی ہیں. جو خواتین ہمارے پاس لیگل پروسیڈنگ کی انفارمیشن کے لیے آتی ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کالم نمبر 18 پہ بھی خواتین کو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. اور ایٹ دی سیم ٹائم جو کالم نمبر 17 آپ نے بولا کہ کوئی اسپیسیفک، کوئی اسپیشل کنڈیشن ہے، کوئی شرائط ہیں،
प्रॉपर्टी है, कोई ऐसी रिस्ट्रिक्शंस हैं, तो वो कॉलम नंबर 17 के अंदर मेंशन की जा सकती बिल्कुल है। बिल्कुल। बरीसी साहब, यहाँ पे मुझे बताते चलिए, जैसे आपने बड़ी खूबसूरत अंदाज में ये चीज बयान की है कि उसको उसका हक है कि अगर वो चाहे तो खुद से, अगर प्रॉब्लम खुदा ना खास्ता आ जाती है आपकी शादी में, वैसे तो ये बड़ा खूबसूरत बंधन है, ये अल्लाह ताला अच्छे से ही चलाए, अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती, नहीं आपकी निभा नहीं बन पा रहा होता, कोई मसाइल ऐसे आ जाते हैं, उसके बाद लड़की को ये हक है कॉलम नंबर 18 के मुताबिक, अगर वो लिखा जाता है और फिल किया जाता है कि वो अगर चाहे तो डिवोर्स ले सकती है आसानी से, जैसे एक मर्द 3 बार बोल के डिवोर्स दे देता है, इस तरह से उसको हक है, लेकिन मोस्टली रजिस्ट्रार जो होता है वो उसको कट कर देता है, राइट? बिल्कुल इसी तरह है। हमारी सोसाइटी के अंदर जो 99% जो प्रैक्टिस पाई जाती है, उसके अंदर रजिस्ट्रार जो है वो कॉलम नंबर 18 को कट कर देता है, ठीक है, और खातून का जो राइट ऑफ प्रोनाउंसिंग डिवोर्स है वो इन्फ्रिंज कर दिया जाता है। मैं जिस तरह आपने बात की, मैं ये समझता हूँ कि हलाल कामों के अंदर अल्लाह ताला के नजदीक सबसे नापसंदीदा काम तलाक है, और ये एक इवेंचुअली या अल्टीमेट या आखिरकार एटलीस्ट जो एक खतून के पास इख्तियार बचता है, या सबसे लास्ट पे जाके जब हदूद अल्लाह के अंदर वो निबाह ना कर पाई किसी मर्द के पास, तो फिर वो इंतहाई कदम उठाती है कि वो तलाक की तरफ जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि कोई भी खतून या कोई भी वालिदैन या मैं, आप, मुझ समेत तमाम लोग ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि अगर कोई भी लड़की और लड़का शादी के बंधन में बनते हैं, हदूद अल्लाह के अंदर निबाह करते हैं, तो वो किसी भी सूरत उनका रिश्ता जो है वो तलाक की नजर हो या तुंदो तेज हवाओं में तिनकों की तरह उसका शराजा बिखर जाए। कोई भी ये नहीं चाहेगा, जितने व्यूअर्स है वो भी नहीं चाहेंगे, लेकिन जो अल्टीमेटली कभी लेकिन ये लड़की का कानूनी और शरई हक है ना, उसके राइट्स के बारे में पता होना चाहिए कि अगर वो निकाह में जा रही है तो ये इस्लाम भी इजाजत देते हैं ना, उसको सारा कुछ पता होना चाहिए। इवन की ये भी इजाजत है ना कि आप जिस शख्स के निकाह में जा रही हैं, अगर आप उससे मिलना भी चाहती हैं, पहले कुछ बात करना चाहती हैं, तो आप कर सकती हैं, क्योंकि आप पूरी जिंदगी उसके नाम करें, तो ये उसका शरई और कानूनी दोनों हक है। इरम, बिल्कुल इसी तरह आपने बड़ी जबरदस्त बात की। हमारी सोसाइटी के अंदर ये भी एक परसेप्शन पाई जाती है, और ये स्टिग्मा और नोशन डिस्पेल करने की जरूरत है कि माँ बाप जो अपनी मर्जियां मुसल्लत कर देते हैं। हमारे कानून के अंदर तब तक किसी लड़की और लड़के की शादी हदूद अल्लाह के अंदर उनका निबाह नहीं हो सकता जब तक लड़की की तरफ से या लड़के की तरफ से एक तरफ से ऑफर है, दूसरी तरफ से एक्सेप्टेंस है, जिसे इस्लाम में इजाब और कबूल का नाम दिया गया है। और तब तक लड़के और लड़की की शादी नहीं हो सकती जब तक एक तरफ से इजाब दूसरी तरफ से कबूल नहीं है। और इजाब और कबूल क्या है, ऑफर और एक्सेप्टेंस क्या है? ये ऑफर और एक्सेप्टेंस आजाद मर्जी के साथ है, आजाद मंशा के साथ है, फ्री कंसेंट के साथ है। तो लिहाजा जिस तरह आपने इशारा किया, तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी सोसाइटी के अंदर जो मर्जियां और अपनी मंशा जो मुसल्लत कर दी जाती है, फिर बाद में बच्चियों के गले काट दिए जाते हैं और उनको जिस तरह की दबीज, कदामत पसंद और उज्जत पसंद जिंदगी की तरफ धकेल दिया जाता है, तो इस पे भी आपके प्रोग्राम से तवज्जो से मैं बात करना चाहूंगा कि इस पे भी नजरसानी करने की वालिदैन को जरूरत है। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात, ये कॉलम नंबर 21 जो है इसी निकाहनामे के अंदर दिया गया है, उसमें वालिदैन अपनी बेटी का निकाह करने से पहले खुद वो कॉलम नंबर 21 को पुर करें और देखें कि आया कि लड़का जो है पहले से कहीं शादीशुदा तो नहीं है, अगर ये बैरून मुल्क से है तो वहां पे इसकी कोई जोजा तो नहीं है। अगर कॉलम नंबर 21 में वो कोई ऐसी पर्टिकुलर्स नहीं डालता कि मैं पहले से शादीशुदा नहीं हूँ, कल ना ये इंकशाफ होता है या ये राज अफशा होता है कि वो शादीशुदा था और उसके बाद उसने इनकी बेटी के साथ या लड़की के साथ सेकंड मैरी की है, तो ऐसी सूरत हाल में अगर कॉलम नंबर 21 में वो नहीं डालता कि मैं पहले से शादीशुदा था, तो उसके खिलाफ सेक्शन 6 है MFL और 1961 का, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, जिसकी 1 साल सजा और 5 लाख रुपए तक जुर्माना है। और 2018 की और हाई कोर्ट की बड़ी एक जबरदस्त जजमेंट है, जिसमें इन तमाम चीजों को क्रिस्टल क्लियरली एक्सप्लेन कर दिया गया कि कम अज कम जो सजा है कोई भी जो हमारी फैमिली कोर्ट है या सिविल कोर्ट है वो इस केस के अंदर ग्रांट करेगी, वो मिनिमम 1 साल तक सजा है और 5 लाख रुपए तक जुर्माना है। तो मैं ये समझता हूँ वालिदैन की भी ये जिम्मेदारी है, उनकी लायबिलिटी है कि वो कॉलम नंबर 21 को जरूर पूरा करें और उसमें जरूर देखें कि ये कहीं जो जिसके साथ वो अपनी बेटी का या कोई लड़का अपनी बहन का हाथ देने जा रहा है या निकाह करवाने जा रहा है, कहीं वो पहले से शादीशुदा तो नहीं। बिल्कुल बैरिस्टर साहब, ये वालिदैन की जिम्मेदारी है और लड़की का ये राइट है कि वो निकाहनामे को पहले पढ़े और जो कॉलम 18 बताया, आपने 13 बताया, 16 बताया, 21 बताया, इसको रीड करे और उसको फिल करवाए, ये उसका राइट है। कोई लड़की अगर निकाहनामे की डिमांड करती है कि मुझे रीड करना है, मुझे पहले बताया जाए निकाहनामे में क्या क्या चीजें लिखी जा रही है, तो उसका शरई और कानूनी हक है। इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि लड़की बहुत बेशर्म हो चुकी है
खुद से डिमांड कर रही है निकाह नामा पढ़ने के लिए। हमें तो लड़कियां बेचारियों को सिर्फ उस वक्त पता चलता है कि यहाँ पे आके आप सिर्फ साइन कर दीजिए, साइन की जगह बता दी जाती है कि यहाँ साइन कर दे, पीछे क्या लिखा है, क्या चीजें चल रही हैं, बिल्कुल इस हवाले से नहीं बताया जाता। बैरिस्टर साहब, निकाह रजिस्ट्रार के हवाले से भी बताइएगा, तरबियत का कहा गया है कि इंतजामात किए जाए उनकी तरबियत के लिए, और कम से कम जो तालीम है उसका मेयार भी मुकर्रर किया जाए। और आपको लगता है अगर इनकी तरबियत कर दी जाएगी, ये जो कॉलम पे कट लगाते हैं उससे बचाव हो जाएगा, वो जरा वो ये सूरत हाल से हम बच पाएंगे? देखिए, इसी फैसले के अंदर निकाह रजिस्ट्रार की जो क्वालिफिकेशन है वो भी हाई कोर्ट की तरफ से डिटरमिन की गई। और मैं ये समझता हूँ कि हमारी सोसाइटी के अंदर डिफरेंट यूनियन काउंसिल्स जो हैं उसके अंदर डिफरेंट जो है निकाह रजिस्ट्रार को रजिस्टर दे दिया जाता है, और उसके मुताबिक ही वही जो एक रीत एक रस्म में करवाई चलती आ रही है कि जिन कॉलम्स को क्रॉस करना है वो क्रॉस कर देते हैं, ना उसके बारे में वो लड़की को एजुकेट करते हैं, ना लड़के को एजुकेट करते हैं, ना उनकी फैमिलीज को एजुकेट और शऊर को प्रिवेल करते हैं। तो जो क्वालिफिकेशन हाई कोर्ट ने डिटरमिन की है ये बड़ी जबरदस्त क्वालिफिकेशन है, और एटलीस्ट जो भी निकाह रजिस्ट्रार है, जो सबसे इम्पोर्टेंट पैबिटल पार्टिनेंट कॉन्ट्रैक्ट आपकी जिंदगी में दो फरीकैन के मुबैन करवाने जा रहा है, उसकी क्वालिफिकेशन जो है एटलीस्ट ग्रेजुएशन तो होनी चाहिए। और एट द सेम टाइम अगर वो और जो 25 कॉलम्स हैं, 25 कॉलम्स के बारे में शरई तौर पे और कानूनी तौर पे और आईनी तौर पे उसका नॉलेज जरूर उस पे होना चाहिए, क्योंकि इस पे कानून क्या कहता है, आइन क्या कहता है, और हमारा इस्लाम जो है, इस्लाम का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, या इस्लामिक पर्सपेक्टिव या कुरान में क्या कहती है। तो जब तक वो इन चीजों के बारे में ना जानता हो तो मैं ये समझता हूँ कि सिर्फ क्रॉस लगा के किसी के राइट को इन्फ्रिंज करना, डिप्रेस करना या डिस्पर्स करना, दिस इज अगेंस्ट द प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस। और एट द सेम टाइम दूसरी चीज ये है कि निकाह रजिस्ट्रार की ये जिम्मेदारी है कि जब वो निकाह करवा ले और अगर वो उसको रजिस्टर नहीं कराता तो 6 महीने की सजा जो है हमारे MFL 1961 के अंदर उसके लिए भी अनाउंसिएट की गई है। क्योंकि जब तक आप निकाह रजिस्टर नहीं करवाएंगी, बड़ी जरूरी बात है जो मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से फिर बताना चाहूंगा कि बहुत सारे जो हमारी सोसाइटी के अंदर लोग क्लेवरली मूव करते हैं, और स्पेशली जो धोखाधड़ी की नीयत से या किसी को चीट करने की नीयत से, डिसीव करने की नीयत से निकाह करते हैं, वो ये करते हैं कि वो निकाह को रजिस्टर ही नहीं करवाते। और उसकी वजह से जब उसको आप रजिस्टर नहीं करवाएंगे तो कोर्ट्स में जब भी कल कला कोई केस जाता है डाउरी से रिलेटेड, डावर से रिलेटेड, खुला से रिलेटेड, इवन के वो खतून की जो लेजिटिमेटी ऑफ मैरिज है वो भी आप एस्टेब्लिश नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक आपका निकाह यूनियन काउंसिल में रजिस्टर नहीं होगा और ऑनलाइन नहीं होगा तो कैसे पता चलेगा कि ये किसी की स्पोर्स है, ये किसी की बीवी है। बिल्कुल, मतलब कानून की नजर में आपका निकाह है ही नहीं अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो। हाँ, और इसके बारे में एक दूसरी चीज ये है कि हुकूमत पंजाब ने एक बड़ा जबरदस्त काम किया कि बल्दिया ऐप के नाम से एक एप्लीकेशन भी इंट्रोड्यूस करवा दी। आप घर बैठे अपने प्ले स्टोर से बल्दिया ऐप इंस्टॉल करें, और इंस्टॉल करने के बाद उसके अंदर निकाह नामे का एक कॉलम बना है एप्लीकेशन के अंदर, आप वहां पे जाएं और अपनी तमाम पर्टिकुलर्स जो आइडेंटिटी कार्ड है, दूल्हा दुल्हन के क्वाइफ हैं, उनको वहां पे मेंशन करें और ऑनलाइन आप उसको सबमिट करते हैं तो 1 महीने बाद यूनियन काउंसिल से आपको कॉल आएगी। 100 रुपए की फीस है, और फीस देने के बाद आप ऑनलाइन अपने निकाह नामे का रजिस्टर सर्टिफिकेट जो है अपने पास रख सकते हैं। तो मैं ये गुजारिश करना चाहूंगा तमाम वालिदैन से, स्पेशली फ्रॉम द साइड ऑफ गर्ल्स, कि ये जो रजिस्ट्रेशन ऑफ निकाह है, दिस इज मैंडेटरी, दिस इज पार्ट एंड पार्सल on the part of legal duties, on the part of our lawful duties, तो ये जरूर परफॉर्म करें। और जब तक आप निकाह को रजिस्टर नहीं करवाएंगे तो मियाँ बीवी के जो राइट्स हैं लीगली और लॉफुली वो डिटरमिन नहीं होंगे, और कानून के तहत जो उनके शरई हकूक हैं वो भी उनको नहीं मिल पाएंगे। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया बैरिस्टर वकास अब्रेज खान, आपके कीमती वक्त का। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में उन्होंने बताया कि जो आपका निकाह है उसको रजिस्टर्ड जरूर करवाइए। इसके अलावा जो कॉलम्स निकाहनामे में लिखे गए हैं वो लड़की का और लड़के का कानूनी और शरई हक है कि वो उस निकाहनामे को बाकायदा प्रॉपर तरीके से पढ़े। जो कॉलम है उसको पुर किया जा रहा है, लिखा जा रहा है, उसमें ये नहीं लिखा जा रहा, ये आपका हक है, इसको जरूर पढ़े। और जैसे कि लाहौर हाईकोर्ट की जानिब से अब निकाह नामा और हक महर का जो कॉलम है 16 और 13, उसको 13 का हिस्सा करार दे दिया गया कॉलम 16 को। और इसके अलावा अगर आप एक्स्ट्रा कोई आपकी डिमांड है या आप कोई बात लिखवाना चाहते हैं तो भी आप लिखवा सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज थी जिसको हम इग्नोर कर देते हैं अपने मुआशरे में। जब एक खूबसूरत बंधन में हम बंध रहे होते हैं तो हम इस चीज को इग्नोर ही कर देते हैं। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ छोटी से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, देखते रहिएगा पाकिस्तान के साथ।
जनाब बच्चों को छुट्टियां हो चुकी हैं, बच्चे रेस्ट कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। अब छुट्टियां तो तकरीबन 2 साल से ही हो रही है, बार बार वक्तन फवक्तन बच्चों को छुट्टियां मिलती रही हैं। ये जो जनरेशन है, जितनी छुट्टियां इनको मिली है ना, मेरा नहीं ख्याल आने वाली जनरेशन को मिलने वाली है, जो पीछे गुजर चुकी है ना, उनको ही इतनी छुट्टियां मिलेगी। तो जनाब अपनी छुट्टियों को किस तरह से मुस्बत अंदाज में गुजार सकते हैं, किस तरह से फायदेमंद आप अपनी छुट्टियों को बना सकते हैं, क्योंकि छुट्टी करने का मजा उस वक्त आता है जब काफी देर के बाद आपको छुट्टियां मिल रही होती हैं। मतलब जैसे समर की छुट्टियां आती थी, विंटर के एंड पे आती थी, अब अगर पूरे साल ही आपको छुट्टियां मिल रही हो और कुछ दिन आपने स्कूल जाना हो, तो फिर आपको चाहिए उस छुट्टियों को ज्यादा फायदेमंद बनाए। जब आप दोबारा स्कूल वापस जाएं तो आपको प्रॉब्लम ना आए, आपके कोर्स जो आपको होते हैं उसको पढ़ते हुए प्रॉब्लम्स ना आए, आपके टीचर्स के साथ आपकी जो अटैचमेंट है वो काफी ज्यादा खत्म हो चुकी होती है। जाहिर है जब आप ज्यादा देर घर रह रहे होते हैं तो वो किस तरह से मैनेज किया जा सकता है, किस तरह से अपनी छुट्टियों को मुस्बत अंदाज में आप बना सकते हैं, फायदेमंद बना सकते हैं, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। इसके अलावा स्मोक का जमाना जो है तालिब इल्मों के लिए काफी ज्यादा वो मजे का हो चुका है और छुट्टियों का भी बहाना मिला हुआ है, कभी स्मोक, कभी डेंगू, कभी कोरोना वायरस। तो जनाब इन छुट्टियों को कैसे मुस्बत बनाया जाएगा, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ हमारे बड़े प्यारे मेहमान माहिर तालीम मियां रज़ा रहमान मौजूद हैं। उनको वेलकम करते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग सर, कैसे हैं आप? मॉर्निंग एंड थैंक यू वेरी मच। और एम सफदर आपका भी बहुत शुक्रिया और सुबह पाकिस्तान के साथ थैंक यू वेरी मच। आपका भी सर आपका भी बहुत शुक्रिया, हमेशा तालीम पे बात करने के लिए आप मौजूद होते हैं हमारे स्टूडियो में, आप वक्तन फवक्तन आते भी रहते हैं, बड़ा मजा भी आता है आपसे बात करके, क्योंकि हमारा काम है एजुकेशन को आगे लेके जाना, इसमें जो नक्स है उसको अलग करना और अगर कोई अच्छा काम किया जा रहा है तो उसको अप्रिशिएट करना भी हम पर फर्ज है। सर स्मोक की वजह से छुट्टियां हो रही है, कभी डेंगू की वजह से, कोविड की वजह से अब छुट्टियां बार बार हो रही हैं, तो अब छुट्टियों को कैसे फायदेमंद बनाया जा सकते हैं, आज हम आपसे वो सीखेंगे। जी थैंक यू वेरी मच। मैं कोशिश करूंगा कि जो बेस्ट नॉलेज है वो मैं लोगों को, पेरेंट्स को खास करके ट्रांसफर कर सकूं। देखिए जब छुट्टियां हो जाती हैं तो बच्चों को एक बहुत अच्छा मौका मिलता है कि वो बहुत ज्यादा टाइम अपनी फैमिली के साथ गुजारते हैं। और इसमें अगर पेरेंट्स, मदर्स एंड फादर्स दोनों थोड़ा सा एक डिसिप्लिन कायम कर लें घर के अंदर, वही सेम डिसिप्लिन जो पहले स्कूल के लिए राग़िब किया होता है, जैसे सुबह बच्चे 7 बजे उठते हैं या 7:30 उठते हैं और रात को सोने की एक टाइमिंग फिक्स कर लें, नमाज की टाइमिंग फिक्स कर लें और उसके बाद सारे दिन की एक्टिविटीज़ को डिज़ाइन कर दिया जाए कि किस वक्त में आपने किताबों की मदद से पढ़ना है, किस वक्त में आपने टीवी देखना है, किस वक्त में आपने कोई ऐसा काम करना है जिससे क्रिएटिविटी पैदा हो। जी ये जो छुट्टियां हैं ये क्रिएटिविटी पैदा करने के लिए एक बेहतरीन मौका होता है। सही। मैं आपको चंद चीजें बता देता हूं जो मैं समझता हूं कि तमाम पेरेंट्स अगर करना शुरू कर दें तो उससे बच्चों को बहुत सारे इमोशनल और साइकोलॉजिकल बेनिफिट्स होते हैं। जी देखें जब भी बच्चों को छुट्टी हो, अब साइकिल्स आपने अक्सर बच्चों को लेके दी होती हैं, साइकिलिंग जरूर करनी चाहिए बच्चों को, और इसके अलावा कुछ टाइम बच्चों के साथ कैरम बोर्ड पे भी खेलना चाहिए। इसी तरह कुछ टाइम बच्चों के साथ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब फिजिकली और मेंटली दोनों एक्सरसाइज। जी बिल्कुल, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि कुछ टाइम बच्चों को आर्ट एंड क्राफ्ट जरूर करवाएं। अच्छा। देखें आर्ट एंड क्राफ्ट जो है ना ये बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी पैदा करता है। आपने सुना होगा आर्ट इज वेयर द हार्ट इज, तो हार्ट से जो बात निकलती है वो आपके जहन में आती है और जहन से फिर आप उसको हाथ से नक्श करते हैं। तो ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज है। और आप ये देखें कि जब बच्चे को कोई चीज दी जाए बनाने के लिए, अमूमी तौर पे क्या होता है कि स्कूल्स में अक्सर आपने देखा होगा कि किसी जगह की सीनरी दी होती है। जब आपने बच्चे ने सीनरी बनानी होती है ना, तो बच्चे ने अपने जहन के अंदर जो चीज है उसको वहां पे नक्श करना होता है या ड्राफ्ट करना होता है। हाँ जी, ऐसे? बच्चा सूरज बनाता है, पहाड़ बनाता है, दरख्त बनाता है, एक समुंदर बनाता है, दरिया या पानी बनाता है। तो आप ये देखें उसने अपने अंदर का जो सोच थी उसको एक पेपर के ऊपर उसने सारा वो तहरीर कर दिया, उसको सारा ड्रॉ कर दिया। हाँ जी। तो ये बच्चे की क्रिएटिविटी को जाहिर करता है कि उसके जहन के अंदर है क्या। इसको अगर आप देखा जाए एज इमोशनली देखा जाए तो बच्चे का जहन बहुत जरखेज है, बच्चा बहुत खूबसूरत जहन का मालिक है। इससे सबसे पहले आपको ये नतीजा निकालना चाहिए, जब बच्चा इसके अंदर कलर्स करेगा तो वो अपने जहन की जरखेजी को मजीद साबित करेगा, खूबसूरती को मजीद नुमाया करेगा। अपने जहन के अंदर जो उसके ख्यालात चल रहे हैं उसके कॉम्बिनेशन से वो उसके एस्थेटिक्स को डिजाइन करके डेवलप करके आपके सामने रखेगा और वो अपनी नजर से कुदरत को, कुदरत के निजाम को कैसे देखता है वो वहां पे जब बताएगा तो आपको अंदाजा होगा कि अल्लाह ताला ने हर बच्चे को, हर शख्स को इतना खूबसूरत ज़हन दिया हुआ है कि एक बच्चे को अगर आप कह लें दरख्त वैसे सब्ज होता है, अगर वो येलो भी कर देना तो वो उसके जहन और सोच का सिर्फ वो फर्क होता है। हाँ आप देखें कि हमने दुनिया में बहुत सारी जगहों पे ऐसे दरख्त देखे हैं जो येलो का, जिसपे येलो फूल हैं, जिसपे हाँ बिल्कुल येलो हो जाते हैं, ऑरेंज हैं, इसी तरह डिफरेंट कलर्स के हैं, रेड हैं, लाइट पिंक हैं। तो एक्चुअली हर बच्चे ने अपने जहन से जब काम करना है तो उस काम की जो आउटपुट निकलनी है बेसिकली वो उस बच्चे की अपनी पर्सनैलिटी की आउटपुट है जो उसने फ्यूचर में आपको देनी है। उसके अलावा भी आपको अंदाजा हो जाता है, बच्चा जो ड्रॉ कर रहा होता है ना
کہ بچہ بننا کیا چاہتا ہے. آپ اس سے بھی آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اگر اس کی ڈرائنگ اچھی ہے یا کیا چیز وہ پینٹ کر رہا ہے یا کیا وہ کرنا چاہ رہا ہے, تو اس کے دماغ میں کیا چیزیں چل رہی ہیں, ارد گرد کیا کر رہا ہے, وہ کیا چیزیں جو ہے وہ پرسیو کر رہا ہے, وہ ساری چیزیں بھی آپ کے جب پیپر پہ آتی ہے تو آف کورس آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ کے بچے کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے. ایگزیکٹلی ارم, آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. اچھا دیکھیں, اس میں جب بچہ یہ سینریز بناتا ہے اور اس میں اگر پیرنٹس کی ہیلپ مل جائے نا اس کو, تو وہ اس کے لیے ایک کلاسی ٹائم ہوتا ہے. یہ وہ زبردست ٹائم ہوتا ہے جس میں جب وہ مشاورت سے ایک دوسرے کی انڈرسٹینڈنگ سے ایک چیز ڈیزائن کرتا ہے. ایک چیز وہ ڈیزائن کرتا ہے جو وہ اپنے ذہن سے کرتا ہے, لیکن جب وہ کسی مشاورت سے کرتا ہے تو اس کو شیئرنگ کرنی آتی ہے, اس کو کنسلٹ کرنا آتا ہے, اس کو کولیبریشن کرنی آتی ہے. ایکچولی بچہ یا انسان کو اگر آپ لگا لیں, بڑا انسان جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کو آپس میں کلب کرنے کے بعد ایک اچھا انسان, ایک اچھی شخصیت بنتا ہے. تو اس میں کولیبریشن, کلب کرنا, چیزوں کو شیئرنگ کرنا, ایڈوائز لینا, سجیشنز لینا اور ایک چیز کو پھر ڈرافٹ کرنا, یہ ساری چیزیں شامل ہوتی ہیں. تو والدین کے لیے یہ بہترین موقع ہوتا ہے کہ چلیں گورنمنٹ نے چھٹیاں دے دی, اسکول بند ہیں, اسکول میں بچے نہیں جا رہے, تو گھر میں اس کی آؤٹ پٹ ایسی لی جائے کہ بچہ کچھ حاصل کرے, بچے کو کچھ پہنچنا چاہیے ڈیلی بیسس کے اوپر. اور بچے پھر پیرنٹس کے زیادہ قریب بھی ہو جاتے ہیں. جب آپ کسی کے ساتھ بیٹھ کے ڈرائنگ کر رہے ہیں, کلر کر رہے ہیں, تو آپ بالکل بچے بن گئے نا ان کے ساتھ. آپ ان کے مائنڈ کے مطابق جا کے ان کے ساتھ پلے کر رہے ہیں نا, تو آف کورس وہ پھر دوستی بھی بڑی اچھی ہو جاتی ہے. جو آج کل سب سے زیادہ رضا صاحب آپ کو بھی پتا ہے, پیرنٹس کے ساتھ بچوں کو یہ اختلاف ہوتا ہے کہ ہمیں ٹائم نہیں دیا جا رہا, یا پیرنٹس کو ہوتا ہے کہ بچے ہمیں ٹائم نہیں دے رہے. یہ ایک کافی گیپ دیکھنے میں آتا ہے. رضا صاحب, سائیکلنگ کا جہاں آپ نے آئیڈیا دیا, وہ میرے خیال ہے لاسٹ شو میں بھی آپ کہہ کے گئے تھے, میرا خیال ہے وہ ہم سب کو کرنی چاہیے تاکہ اسموک سے بچ سکے. جو انوائرمنٹل چینج آ رہا ہے نا ہمارے یہاں, کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے, اس سے بھی ہم بچ سکتے ہیں. رضا صاحب, بچوں کو یہ تو ایک اچھا آئیڈیا آپ نے دے دیا. سائیکلنگ پہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ سائیکلنگ جو ہے وہ آپ کے فوکس کو کلیئر کرتی ہے. ہاں, آپ کو فوکس رہنا سکھاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کلاس روم میں اکثر بچے جو ہے فوکس آؤٹ ہو جاتے ہیں. وہ اپنے سبق کے اوپر, اپنے رائٹنگ کے اوپر, یا اپنی جو بھی ان کو لیسن دیا جا رہا ہے نا اس سے آؤٹ ہو جاتے ہیں. تو جب آپ ان کو فوکسنگ سکھاتے ہیں تو یہ سائیکلنگ بڑی اچھی اس کے لیے ایک چیز ہے. باسکٹ بال کی ڈربلنگ کروانا, یہ سب فوکس کے لیے بہت اچھی چیز ہے. ٹیبل ٹینس کی ریکٹ کے اوپر بال کو رمین اس کے اوپر رکھنا, اور وہ بڑا زبردست ہے فوکس کرنے کے لیے. تو بچوں کو جب فوکس کلیئر ہو جاتا ہے یا اسٹرانگ فوکس ہو جاتا ہے تو وہ بہت جلدی ہر چیز کو پک کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس کی آؤٹ پٹ بہت اچھی آتی ہے. بالکل, یہ تو آپ نے گھر کے حوالے سے بتا دیا نا کہ بچوں کو اگر چھٹیاں تو گھر میں اپنے پیرنٹس کے ساتھ کیسے ٹائم اسپینڈ کریں اور اپنے لیے کیسے فائدے مند بنا سکتے ہیں فزیکلی اور مینٹلی بھی. اور اس کے علاوہ کچھ گیمز ہیں جو بچوں کو ضرور سکھانی چاہیے, جو کہ سنت بھی ہے, تیر اندازی ہے, سوئمنگ ہے, گھڑ سواری ہے. اس میں سے ہمارے ہاں مطلب بچوں کو یہ سکھانا چاہیے, اس سے بھی آپ کا فوکس بڑا کلیئر ہوتا ہے جو لوگ تیر اندازی کرتے ہیں. جی دیکھیں, تیر اندازی تو وہ بہترین ہے کہ آپ اپنے گول کو پہنچنے کے لیے اگر آپ نے تیر اندازی سیکھ لی ہے نا, تو آپ کا فوکس اتنا زبردست ہوگا, آپ کا گول اچیونگ جو سیکٹر ہے آپ کے برین کے اندر وہ اتنا کلیئر ہو جائے گا کہ آپ کبھی اس سے ہلکا سا بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکیں گے. تو یہ کہا گیا ہے نا کہ اپنے بچوں کو یہ چیزیں ضرور سکھائیں. بالکل, یہ ضرور سکھانی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بھی ہے کہ آپ تیر اندازی, سوئمنگ اور درخت پہ چڑھنا اور گھوڑ سواری ضرور بچے کو سکھائیں. یہ بڑی انٹرسٹنگ چیزیں بھی ہیں اور بچہ اس سے بہت کچھ سیکھتا بھی ہے. اگر اس کو اوور آل سپورٹس میں دیکھا جائے نا, جی دیکھیں سپورٹس بچے کے اندر بہت ساری کوالٹیز پیدا کرتی ہے. سپورٹس صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے کھیلا اور کھیل کے واپس آ گئے. لیڈرشپ کوالٹی آتی ہے آپ میں, ٹیم ورک آتا ہے. سب سے پہلے دیکھیں, میں جو سپورٹس کو جس طرح سے دیکھتا ہوں نا, یہ لیڈرشپ, ٹیم ورک اور پورا ایک گروپ بنانا اور کلب کر کے کرنا, یہ سب چیزیں اپنی جگہ پہ زبردست. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سپورٹس سب سے جو امپورٹنٹ چیز مجھے لگتی ہے نا, وہ آپ کو برداشت سکھاتی ہے. بالکل, آپ کو نا اپنی باری کا انتظار کرنا سکھاتی ہے. آپ کو دوسرے کا کہیں پہ اگر فرض کریں کہ اس نے اوور ایکٹ کر دیا ہے تو اس کو بھی آپ کہہ لیں کہ اس کو روکنا یا اس کو فیس کرنا سکھاتی ہے. اس کے بعد آپ کو جو سپورٹس ہے وہ فلیکسیبلٹی سکھاتی ہے کہ آپ نے فلیکسیبل کیسے ہونا ہے. بہت ساری جگہ پہ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے, فلیکسیبل ہونا پڑتا ہے, اپنا ڈیسیژن چینج کرنا پڑتا ہے. اپنا جو فرض کریں کرکٹ کھیل رہے ہیں تو آپ نے پہلے سوچا تھا کہ میں نے اس بال کو بہت زور سے ہٹ کرنا ہے, تو جب وہ بال کراتا ہے تو فوری طور پہ فلیکسیبل ہو کے وہ بال ہٹ کرنے والی نہیں ہے, آپ اس کو روک لیتے ہیں بچے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کو سپورٹس بڑا اچھے طریقے سے انکیلکولیٹ کرا دیتی ہے آپ کے اندر, اور یہ چیزیں پھر آپ کی پریکٹیکل لائف میں کام آتی ہیں. یہ نہیں کہ صرف سپورٹس میں کام آئیں گی, وہ آپ کی زندگی کے ہر شعبے میں کام آئیں گی. آپ کے آفس میں بچوں کے کل کو بچے بڑے ہو جائیں گے, ان کے اندر صبر برداشت بہت زیادہ ہوگا, ان کے اندر فلیکسیبلٹی بہت زیادہ ہوگی, چیزوں کو اپنے اندر اڈاپٹ کرنے کی صلاحیت بہت زیادہ ہوگی, ان کے اندر سوچنے کی صلاحیت دوسروں سے بہتر ہوگی. تو سپورٹس بڑی امپورٹنٹ ہے. سپورٹس سے آپ کو یہ بھی بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ ہار کے جیتنا کیسے, جیت کی جو لگن ہوتی ہے نا, جو جذبہ ہوتا ہے نا, وہاں سے آپ کو سپورٹس سے آپ کو یہ چیزیں مل رہی ہوتی ہیں. جی, اسپورٹس مین اسپرٹ اسی کو کہا جاتا ہے کہ آپ جب ہار جاتے ہیں اور ہارنے کے بعد دوبارہ جیتنے کا عزم لے کے اٹھتے ہیں, تو یہ ایک اسپورٹس مین اسپرٹ جو ہے یہ آپ کی
زندگی کے تمام معاملات کے اوپر اتنا گہرا اثر چھوڑتی ہے کہ آپ زندگی میں پھر کبھی بھی کسی بھی فیلڈ میں نہ پیچھے ہٹتے ہیں اور نہ ہارتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ پھر آپ کو آسانیاں بھی فراہم کرتا ہے اور آپ کو اگلی منزلیں بھی عطا کرتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. رضا صاحب اور تھوڑا یہ بھی بتائیے گا, ہمارے ہاں بہت سے اسکولز ایسے ہیں, بہت سے ایسے اسکولز ہیں جن میں گراؤنڈز نہیں ہوتے. بچوں کی یہ جو اسپورٹس والی ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے نا, اس کو ہم نے صرف ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی کا نام ہی دے دیا ہے, جس کو ہم اسپورٹس گالا کے طور پہ سال کے بعد منا لیتے ہیں انہی دنوں میں, اور اس کے علاوہ بچوں کو زیادہ اسپورٹس میں نہیں لے کے آتے. ہمیں لگتا ہے کہ جو تمام بچے وہ شاید ڈفرینٹ اسپورٹس جو ہیں اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے. تو آپ کو نہیں لگتا باقاعدہ ایک سبجیکٹ کا حصہ ہونا چاہیے جس میں باقاعدہ بچوں کو, تمام جتنے بھی کلاس میں موجود بچے ہیں, وہ ان کا انٹرسٹ ہاکی میں ہے, فٹ بال میں ہے, کرکٹ میں ہے, بیڈمنٹن میں ہے, جس میں بھی ہے, جو بھی اسپورٹس میں ہے, تو ان کو باقاعدہ ایک ویک میں 2-3 یا 4 کلاسز ہونی چاہیے ان کی. بہت ہی امپورٹنٹ جگہ پہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا, اور بہت ہی بڑی آپ کہہ لیں کہ غلطی ہے پورے سسٹم کی کہ جہاں بچوں کی سپورٹس پہ کام نہیں کیا جاتا. دیکھیں جو بچوں میں ایگریشن آتا ہے نا, وہ اگر ان کے پاس سپورٹس گراؤنڈز موجود ہوں, وہاں فٹ بال کھیلیں, کرکٹ کھیلیں, واٹ ایور کوئی بھی گیم کھیلیں, تو ان کا سارا ایگریشن نکل جاتا ہے. اب ایک بچے کے پاس نہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہے جس سے وہ اپنے ایگریشن کو نارملائز کر سکے, نہ اپنے دل کی جو چاہت ہے اس کو پورا کر سکے, یا اپنی انرجی کو, جو ہمارے اندر انرجی بنتی ہے, اس کو برن بھی تو کرنا ہے, اس کو کسی طریقے سے کہیں یوٹیلائز بھی تو کرنا ہے. تو بچوں کے پاس جب گراؤنڈز ہوں گی, اس طرح کی جگہ ہوں گی, وہ کھیل سکیں گے, تو ان کو وہ بروئے کار بھی لا سکیں گے اور اپنی صلاحیتوں کو بھی اجاگر کر سکیں گے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا کیا خوبصورت نظام اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ سپورٹس وہ ایک ایسی چیز ہے جس کو سنتے ساتھ ہی نا آپ کے چہرے کے اوپر مسکراہٹ آ جاتی ہے, خوشی آ جاتی ہے, اور پتہ نہیں اندر سے کون کون سی انرجی جو ہے نا ایک دم ایکٹیو کر دیتی ہے آپ کو, اور ایک دم خون تیزی سے گردش کرنا شروع کر دیتا ہے. اور جو سپورٹس آپ نے کبھی نہیں بھی کھیلی ہو, آپ اس کے لیے بھی رضامند ہو جاتے ہیں. جو آپ کو انٹرسٹنگ نہیں بھی لگتی, آپ کہتے ہیں میں یہ بھی کھیل لوں گا. تو سپورٹس تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قدرتی اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر بہت ساری جو ایک کہہ لیں نا جبلت رکھی ہے, جس کو کہ آٹومیٹیکلی ہمیں جس کی طلب ہوتی ہے اس میں سپورٹس بھی شامل ہیں. اور کہیں پہ کوئی کرکٹ کھیل رہے ہوں تو اکثر دیکھا گیا ہے کہ وہ جو بہت بزرگ انکل ہیں وہ بھی ان سے بیٹ لے کے تو ایک آدھی بال کھیل لیتے ہیں. تو یہ ایک قدرتی طور پہ اللہ تعالیٰ نے سپورٹس میں بڑی اٹریکشن رکھی. جی تو سپورٹس جن سکولز کے اندر یہ چیز یا فیسلٹی نہیں ہے, ان کو اس کی فیسلٹی بچوں کو دینی چاہیے. اور والدین کو بھی یہ بات ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ایسے سکولز کا انتخاب کیا جائے جہاں پہ سپورٹس کی فیسلٹی بچوں کو دی جائے. سپورٹس کو نا آپ بالکل اتنی اہمیت دیں جتنی اکیڈیمکس کو دیتے ہیں, کم نہیں ہو سکتی. یہ بیلنسڈ اہمیت دینا بہت ضروری ہے. جی بہت ضروری ہے. اور سپورٹس مین جو بھی ہوتا ہے وہ ہمیشہ ہر چیز کو نا ڈفرنٹ اینگل سے دیکھتا ہے. جو ایک ایکیڈیمکس سے بچہ پڑھ کے آیا ہوتا ہے نا, اس کے اینگلز بالکل ڈفرنٹ ہوتے ہیں. سپورٹس مین جو ہے نا وہ اس کو بہت دور تک دیکھتا ہے. سپورٹس جو ہے وہ اگر آپ کو یہ گراؤنڈ بھی دیکھ لیں نا سپورٹس کی, تو وہ آپ کو نظر آئے گا یہ تو بہت دور تک ہے, بہت بڑی ہے. تو وہی آپ کا ایکسپوجر بہت بڑا کر دیتی ہے. اور جب آپ کمرے میں سیکھتے ہیں تو وہ کمرہ بہت چھوٹا ہے, وہی آپ کا ایکسپوجر چھوٹا کر دیتا ہے. یہ میں آپ کو ایک بڑی چھوٹی سی ایگزامپل دے رہا ہوں, اس میں اور بہت ساری ایگزامپلز دی جا سکتی ہیں. دیکھیں جو سپورٹس مین ہے نا, آپ کسی بچے کو پوچھ لیں, ایک اور ایگزامپل پیش کرتا ہوں, کسی بچے کو پوچھ لیں جو کرکٹ کھیلتا ہے کہ آپ کرکٹ کھیلتے ہیں, آپ کیوں یہ کرکٹ کھیلتے ہیں, تو فوری طور پہ آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرے گا کہ جو ہمارے ٹیم کے کیپٹن ہیں, پاکستان کرکٹ ٹیم کے بابر اعظم ہیں, میں بابر اعظم بننا چاہتا ہوں, میں شاہد افریدی بننا چاہتا ہوں. دیکھیے ان کا ویژن کیا بن گیا, اس سے وہ ٹاپ موسٹ سیٹ پہ جانا چاہتے ہیں. تو یہ چیز ہم نے بچوں کو دینی ہے. کیا ہم اکیڈیمکس میں یہ دے پا رہے ہیں؟ ہمارے بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے سائنسدان ہوتا کیا ہے. جو سائنس پڑھا ہے اس کو سائنسدان کا نہیں پتا, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سائنسدان کرتا کیا ہے. تو پھر ہم اپنے بچوں کا ویژن ہی کریٹ نہیں کر پاتے وہاں سے. تو یہ حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ بچوں کے لیے گراؤنڈز کا اویلیبلٹی کرے. گراؤنڈ صرف بچوں کو کھلاتی نہیں ہے, برداشت, فلیکسیبلٹی, طاقت, ان کی پوری باڈی کے مسلز کو کام کرنے کا موقع ملتا ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. میں دوبارہ پیش کرتا ہوں, دیکھیں جب آپ کی باڈی ہے, آپ کا دل ہے, آپ کا اللہ تعالیٰ نے جتنے آرگنز دیے ہوئے ہیں آپ کو, اس کو جب پوری پوٹینسی پہ آپ چلائیں گے نا, تو آپ کو پتہ لگے گا کہ میرے اندر کیا کیا صلاحیت موجود ہے. آپ بھاگیں گے تو آپ کا دل تیز, ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے, آپ کے سارے فنکشنز تیز ہو جاتے ہیں, آپ کی بلڈ سرکولیشن تیز ہو جاتی ہے. تو وہ جب آپ کی بلڈ سرکولیشن تیز ہے, ہارٹ بیٹ تیز ہے, تو اس وقت آپ کی باڈی کا ایک پروسیس مکمل ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ کی سپیڈ کتنی ہے. جیسے گاڑی کا ایک وہ لگا ہوتا ہے, میٹر لگا ہوتا ہے, اس پہ 180 سپیڈ لکھی ہوتی ہے. تو ہمارے لوگ اس کی 180 سپیڈ کو پورا کر کے دیکھنا چاہتے ہیں کہ ویدر گاڑی کی کوالٹی کتنی ہے, یہ کیا اس کے اوپر یہ ڈرفٹ تو نہیں کرتی, کیا اس کے اوپر یہ کوئی اس میں وائبریشن تو نہیں آتی. تو وہ چیک کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ ہم گاڑی کی کوالٹی دیکھ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح باڈی کی ایک کوالٹی ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخشی ہے, اور اس کو پورے پوٹینشیل پہ چلانا بہت ضروری ہے. اسی طرح برین ہے, اس برین کو بھی پورے پوٹینشیل پہ چلانا
क्रिएटिविटी अगर आपके अंदर मौजूद है तो बिल्कुल पूरे पोटेंशियल पे चलेगा, क्रिएटिविटी नहीं है तो पूरे पोटेंशियल पे नहीं चलेगा। बिल्कुल रजा साहब, और आपने देखा होगा बिकॉज आप माशाल्लाह से एक बेहतरीन उस्ताद भी हैं, तो जो बच्चे खेल में पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं ना, स्पोर्ट्स जिनमें स्पिरिट होता है, उनका वे ऑफ टॉकिंग, वे ऑफ थिंकिंग टोटल चेंज होता है दूसरे बच्चे से, उनका कॉन्फिडेंस लेवल कुछ और होता है। तो हमें ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट भी इस पे काम कर रही है, ग्राउंड्स बना रही है, बहुत से बच्चों को आगे लेके आ रही है स्पोर्ट्स पे। वहीं पे स्कूल्स के जो इंतजामिया है, जो मालिकान है, उनकी भी जिम्मेदारी, उन स्कूल्स की मैं बात कर रही हूँ जहाँ पे ग्राउंड्स मौजूद नहीं है और जिनमें स्पोर्ट्स को इतनी अहमियत नहीं दी जाती एक छोटी सी एक्टिविटी के तौर पे कि हाँ जी डिफरेंट सी एक एक्टिविटी है तो वो कर ले। बच्चों को एक्टिविटी की बड़ी जरूरत होती है और स्पोर्ट्स में तमाम बच्चों को लेके आए और इसी में इनका फ्यूचर भी है। रजा साहब, थोड़ा सा कंटोनमेंट स्कूल्स के हवाले से भी बात कर लेते हैं। वहां पे तकरीबन 40,000 हमारे बच्चे हैं जो पढ़ते हैं। वहां पे एक फैसला लिया गया कि स्कूल्स को खाली करा दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, तो इस हवाले से भी थोड़ा बताइएगा पेरेंट्स किस तरह से मैनेज करेंगे। ऑलरेडी कोविड की वजह से बहुत से बच्चे स्कूल छोड़ चुके हैं, जो बच्चे हैं उनकी तालीम को लेके, उनकी जो सिलेबस है उनको लेके टीचर्स परेशान नजर आ रहे हैं। अब दोबारा से एक फैसला, इस पे क्या नजरसानी की जा रही है दोबारा से? इरम, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखें, ये तकरीबन 42 कंटोनमेंट्स हैं पूरे पाकिस्तान में और इन 42 कंटोनमेंट्स में तकरीबन 40,000 के करीब स्कूल्स हैं और उनमें तकरीबन 4 मिलियन बच्चे पढ़ते हैं। हाँ जी। और तकरीबन 5 लाख के करीब टीचिंग स्टाफ एंड अलाइड स्टाफ को मिला के 5 लाख लोगों का रोजगार भी है। अब इन स्कूल्स को कंटोनमेंट से शिफ्ट करने के ऑर्डर्स आ गए हैं और सिर्फ 2 दिन बाकी हैं, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट ने इसको रिव्यू के लिए दोबारा एक्सेप्ट कर लिया है और 5 जनवरी को इसका रिव्यू पिटीशन भी है, दोबारा से होगी। ठीक है। हाँ बिल्कुल, हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि बच्चों के लिए कुछ सोचें, क्योंकि बच्चे जब कंटोनमेंट से निकलेंगे और दूर दराज जाके पढ़ने के लिए किसी भी स्कूल में जाएंगे तो पेरेंट्स के एक्सपेंडिचर्स बहुत ज्यादा बढ़ेंगे और हो सकता है कि जिस स्कूल में वो नए स्कूल में जाएं, आप इन सारे स्कूल्स को बंद कर दें तो वहां पे फीस भी ज्यादा हो। पहली बात तो ये, दूसरा ये कि उनका एक्सपेंडिचर जो आने जाने का है वो भी बढ़ेगा। बिल्कुल। तीसरा ये है कि देखें, इतने सारे स्कूल्स यानी 40,000 स्कूलों को या 30,000 स्कूलों को वहां पे बंद करना और उसका फौरी ऑल्टरनेटिव अरेंज करना, क्या ये मुमकिन हो सकेगा? ये भी मुमकिन नहीं हो सकेगा। और 4 मिलियन बच्चा, 40 लाख बच्चे को फौरी तौर पे कहीं खप्त करना बहुत मुश्किल काम है। 5 लाख लोगों को फौरी तौर पे रोजगार देना, ये तो आप देखें कि पिछले 3 साल में गवर्नमेंट इतने लोगों को रोजगार नहीं दे सकी है, तो अगले 1 महीने के अंदर या फौरी तौर पे इतने लोगों को कैसे कहीं पे सेटल किया जाएगा? तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ा सेंसिटिव मामला है और इस मामले को ये देखा जाए कि ये बच्चों का मामला है और ये पेरेंट्स की तालीम, पेरेंट्स का मामला है। पेरेंट्स के पास सबसे इंपॉर्टेंट चीज उनका बच्चा है और सारी की सारी इन्वेस्टमेंट जो एक मिडिल क्लास पेरेंट है वो अपने बच्चे के ऊपर करता है। जब वो इतनी इन्वेस्टमेंट करता है, सब कुछ उसके लिए कर रहा है और आखिर में अगर कोई ऐसा मामला कहीं पेश आ जाए तो उसके लिए बड़ी प्रॉब्लम की बात है। इसमें मैं एक और बात यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, इरम, बहुत जरूरी है कि देखें, कंटोनमेंट बोर्ड ने तकरीबन बहुत सारी और एक्टिविटीज हो रही हैं कमर्शियल, वहाँ पे शॉप्स भी हैं, मॉल्स भी हैं, वहाँ पे शादी घर भी हैं, दूसरी फैसिलिटीज भी हैं। जब उन सबको अलाउ है कि आप वहाँ पे काम कर सकते हैं, रह सकते हैं, और ये इनका जो रेडियस अगर आप देखें या इनका अगर आप डायमीटर देखें तो ये कम से कम 15 किलोमीटर रेडियस पे ये फैले हुए हैं। 15 किलोमीटर रेडियस का मतलब है कि 30 किलोमीटर का जो पूरा इनका डायमीटर है उस पे कंटोनमेंट है और वहां स्कूल ही नहीं होगा, तो इसका मतलब है वहां लिटरेसी नहीं है, वहां एजुकेशन नहीं है, वहां तालीम नहीं है। तो ये कंटोनमेंट के लिए खुद भी बड़ी एक अजीब सी बात है कि यहाँ पे तो स्कूल ही नहीं है, यहाँ पे तो पढ़ाने के लिए हम तैयार ही नहीं है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कंटोनमेंट बोर्ड से कि वो भी नरमी फरमाएं और अदालत आलिया से भी गुजारिश है कि आप सारे बच्चों का फ्यूचर को मद्देनजर रखें ना, पेरेंट्स की प्रॉब्लम्स को, बच्चे की प्रॉब्लम्स को आया, उसके बाद ऑल्टरनेट क्या होना चाहिए और क्या किया जा सकता है, ये दोनों चीजों को मद्देनजर रख के जो भी नजरसानी के बाद फैसला किया जाएगा वो उसको खासकर मद्देनजर पेरेंट्स के लिए रखें कि उनको कौन कौन सी प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करनी पड़ेगी। ऑलरेडी पाकिस्तान में महंगाई बहुत है, ऑलरेडी प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा है, अब उस प्रॉब्लम को मजीद हम प्रॉब्लम ना बनाएं बल्कि उसकी हल की तरफ जाएं, उसका हल क्या है, ऑल्टरनेट क्या है। वहीं पर रजा साहब आखिरी बात करती चलूं कि उसके अलावा भी हमें बच्चों के जब वापस आए ना बच्चे, तो उसमें एक और चीज ऐड होनी चाहिए बच्चों को ना, जैसे दूसरे ममालिक में हमने देखा है फिनलैंड का एजुकेशन सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, हम अक्सर उसकी बात भी करते नजर आते हैं। तो बच्चों को डिफरेंट एक्टिविटीज भी देनी चाहिए, घर की सफाई कैसे की जाती है, अगर आप कहीं काम कर रहे हैं तो आपका बिहेवियर कैसा होना चाहिए, बच्चों की एक्टिविटीज में ये शामिल कर देना चाहिए। अब इस पे हम नेक्स्ट प्रोग्राम में यकीनन बात करेंगे। बहुत शुक्रिया रजा साहब आपका, आपके कीमती वक्त का। यह वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, देखते रहिएगा पाकिस्तान के साथ। वेलकम बैक।
बैक, खुश आमदीद पाकिस्तान के साथ में। अभी हम बात करेंगे बच्चों के हवाले से मौसमी बीमारियां, जैसे मौसम चेंज होता है बीमारियां भी लगना शुरू हो जाती, बच्चों को कैसे महफूज बनाया जा सकता है, स्मोक से कैसे बचा जा सकता है, और अगर अभी कोविड है, कोविड में बच्चों की हिफाजत कैसी करनी चाहिए क्योंकि बच्चे अब घर पे मौजूद हैं, स्कूल से तो छुट्टियां हो चुकी हैं, तो किस तरह से बच्चों की हिफाजत की जा सकती है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ हमारे बड़े प्यारे मेहमान चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर सैयद खुज़ैमा अरसलान बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, अ वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? सलाम जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। डॉक्टर साहब, मौसम चेंज होते ही बच्चों को फ्लू होना शुरू हो जाता है, बुखार होना शुरू हो जाता है, गला खराब हो जाता है। पहले तो कुछ माएँ माशाल्लाह से ऐसी भी हैं जो घर में काफी टोटके कर लेते हैं कि बच्चे ठीक हो जाएं ताकि ना ही मेडिसिन देनी पड़े, उसके बाद इन द एंड आपको लेके आ जाते हैं बच्चों को हॉस्पिटल में। तो इन बच्चों को इन बीमारियों से कैसे बचाया जा सकता है जो मौसमी बीमारियां होती हैं? देखिए, इसमें जो एक बड़ी मशहूर कहावत है कि जो क्या कहते हैं, बेहतर है कि आप एहतियात करें, आप एहतियात करें। हाँ, ठीक है, तो एहतियात बहुत जरूरी है इसमें। ठीक है, एहतियात में जो चीजें आ जाती हैं वो यही है कि अनड्यू एक्सपोजर हो गया। ठीक है, मतलब बहुत सारे लोग इन छुट्टियों में कोशिश करते हैं कि कहीं बाहर घूमने फिरने चले जाएं ओपन एरियाज में। मैं ये तो नहीं मना करता कि बिल्कुल ही घर में लॉकडाउन में चले जाएं, हाँ। लेकिन आपको बहुत मोहतात होना पड़ेगा, स्पेशली आप बच्चों के साथ जब जाते हैं। आपको पता है लाहौर एक बहुत बड़ा मेट्रो सिटी है और इसमें बहुत सारे लोग बाइक्स यूज करते हैं, उसमें बच्चे आगे बिठाए होते हैं उन्होंने बाइक पे, तो वो डायरेक्टली एक्सपोज हो रहे होते हैं। इवन अगर गाड़ियों में वाले भी हैं तो वो भी कई दफा शीशे खोल देते हैं, तो उस वजह से तो हमें ये देखना पड़ेगा। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो कि अगर हम इस पर एहतियात करें तो बड़ी एक प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। इसमें सबसे पहले तो यह है कि अनड्यू आपको एक्सपोजर नहीं करना चाहिए, बिला वजह नहीं। चले बुरी है तो ठीक है, यस, अगर यानी कि अगर आप समझें कि अगर हफ्ते में एक दफा आप चले गए हैं या मैक्सिमम 2 दफा, तो इट्स मोर देन सफिशिएंट और काफी है। और कई दफा आपको पता है ये शादियों का सीजन भी चल रहा है और फैमिली फंक्शंस होते हैं, कई आउटडोर में होते हैं या बड़े हॉल्स में होते हैं, उसमें भी कई जो है बच्चे एक्सपोज हो जाते हैं। तो सबसे पहली बात यही है कि अपने बच्चों को एक्सपोजर से बचाना है, अनड्यू एक्सपोजर से। हाँ, जहाँ जरूरी हो या कहीं मजबूरी होती है तो जाना पड़ता है, तो वो जरूर जाएं। लेकिन यह है कि जब भी इस तरह के ओपन एयर मतलब एक्सपोजर है, जैसे कि बाइक हो गया, या शीशे बंद रखें जब आप गाड़ियों में जाते हैं। अगर आप किसी रक्षा में हैं तो आप उसके दरवाजे बंद रखें, कई दफा उनके दरवाजे होते ही नहीं है। हाँ जी। तो ये चीजें हैं जो छोटी छोटी चीजें हैं। बाकी एक और चीज है जो स्मोक के लिए बड़ी इफेक्टिव है, वो ये है कि मैं अक्सर अपने पेशेंट्स को भी रिकमेंड करता हूँ कि बच्चों को ना रात को सोने से पहले एक दफा सादा पानी की भाप जरूर दिला दिया करें। अच्छा, ठीक है, और खुद भी ले लिया करें। बहुत बिल्कुल बिल्कुल, ये जो सर्दियों का मौसम और स्मॉग का मौसम चल रहा है, इसमें ना सिर्फ ये बच्चों के लिए बल्कि बड़ों के लिए भी एक बहुत अच्छी एक चीज है। बस इसमें एक एहतियात किया करें, उनकी जरा सी लापरवाही कई दफा बच्चों को बर्न भी करवा सकती है। बिल्कुल ऐसे है, और बहुत से केसेस भी आ रहे होते हैं। बिल्कुल आते हैं, इसलिए ये नहीं है कि आपने मोहतात होकर देनी है, क्योंकि है बहुत इफेक्टिव चीज ये और इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। लेकिन यह है कि अगर आप थोड़ी सी भी इसमें कोताही करेंगे तो फिर बच्चों को फायदे के बजाय नुकसान भी हो सकता है। बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल ऐसे जो आपने एहतियात बताई है वो जरूरी है। ऐसा नहीं है कि जब आप बीमार हो जाएंगे, कोई बीमारी लग जाएगी तो ही आपको डॉक्टर पे जाना, उससे पहले आप एहतियात कर सकते हैं ताकि ऐसी बीमारियों से बच सके। डॉक्टर साहब, बाहर निकलते हुए मास्क का इस्तेमाल करें, बच्चों को भी पहनाए। कोविड से तो बचना ही है, लेकिन ये स्मोक से भी आप बच सकते हैं। स्मोक से बचने के लिए कोई और एसओपीज हैं जो बच्चों को अपनानी चाहिए, जो पेरेंट्स स्पेशली बच्चों को वो एसओपीज पे अमल करवाएं? देखिए, इसमें जैसे कि मैंने बताया कि सबसे पहले तो ये है कि अनड्यू एक्सपोजर ना हो। बिला वजह कई दफा लोग बगैर किसी वजह के ही आउटिंग पे निकल जाते हैं और हर रोज निकल जाते हैं। एक तो इस चीज का है। दूसरी चीज ये है कि आप मास्क बहुत इफेक्टिव है। बच्चों के अब साइजेस के मास्क भी अवेलेबल है और वो भी बच्चों को पहनाए जा सकते हैं, या जो इनके मफलर होते हैं वो भी उनको प्रोटेक्ट कर सकते हैं जी। और फिर उसके बाद मैंने आपको बताया स्टीम एक है, एक इफेक्टिव तरीका है इसका। फिर उसके अलावा ये है कि आप जब भी क्या कहते हैं आउटिंग से वापस आते हैं तो आपको जो है क्या कहते हैं अच्छी तरह से चेहरा, आंखें, नाक इनके साफ करने चाहिए पानी से। बिल्कुल, तो उससे भी काफी इफेक्टिविटी आती है। सही सर, जैसे मौसम चेंज होता है तो हमारे यहाँ हॉट शावर का बड़ा रिवाज है, हम फुल गर्म पानी से नहा रहे होते हैं। उसके अलावा बच्चों को हमने देखा है पेरेंट्स ने बहुत, जो माएँ होती है उन्होंने पैक किया होता है, 3-3 जैकेट्स पहनाई होती है। तो क्या आप समझती हैं इससे आप ठंड से बच सकते हैं और ये जो बीमारियां उनसे बच सकते हैं? क्योंकि बैरूनी एहतियात तो हम बहुत कर रहे होते हैं, अंदरूनी एहतियात कैसे की जाए?
دیکھیں اس میں بھی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کورنگ ضرور ہونی چاہیے لیکن انڈیو کورنگ نہیں ہونی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. یہاں پر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ مائیں اکثر جو ہیں بچوں کو اتنا زیادہ کور کر دیتی ہیں کہ اگر ہم لوگ اتنے کپڑے پہن لیں تو کیا سفوکیٹ ہونا سٹارٹ ہو جائے. ہاں بالکل, اور اکثر بچے رو بھی بہت. بالکل, اور وہ بیچارے دیکھیں اگر آپ کسی کو بہت زیادہ کپڑے پہنائیں گے, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ بچوں کو ٹی شرٹ یا سمپل شرٹس میں رکھیں, ڈیفینیٹلی آپ نے انہیں کور کرنا ہے, لیکن اس کے لیے ہمارا ایک فارمولا ہوتا ہے کہ جتنی کورنگ آپ نے لی ہوئی ہیں آپ بچے کو ایک ایکسٹرا دے دیں. اگر فرض کریں آپ نے ایک جرسی پہنی ہوئی ہے تو چلیں آپ بچے کو 2 پہنا دیں, ہائی نیک کے ساتھ پہنا دیجیے. بالکل, لیکن یہاں پر حالات یہ ہوتے ہیں کہ بچے ڈھونڈنے پڑتے ہیں جب وہ آتے ہیں ہمارے پاس, قمیض پہ قمیض. اور کرتے ہوئے ڈاکٹر صاحب پہلے تو کپڑے گن رہے ہوتے ہیں. ہاں وہی نا, مطلب آپ ایک لیئر سے دوسری لیئر, ہمیں یہ نہیں سمجھ آتا کتنا ٹائم لگے گا کہ ہم بچے تک پہنچ پائیں گے. تو یہ چیز بجائے فائدہ دینے کے یہ نقصان دیتی ہے. بالکل, یہ آف کورس یہ آپ کو نقصان دے رہی ہوتی ہے, یہ فائدہ نہیں دے رہی ہوتی. یہ تمام مائیں ہمیں پتہ ہے بہت کنسرن ہوتی ہیں, ان کو بچے کی احتیاط کی بڑی فکر ہوتی ہے, لیکن جتنا بیرونی طور پہ ان کو احتیاط دی جا رہی ہے اتنا اندرونی طور پہ بھی ان کو دیکھنا پڑے گا کہ ان کو غذا میں کیا دیا جا رہا ہے, ان کو کھلایا کیا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب اسموک کی وجہ سے بچوں کی کانوں میں بھی درد زیادہ ہونا شروع ہو گیا, ایسا کچھ ہے آپ کے پاس کوئی ایسی کیسز آئے؟ اس میں جو کان کا درد کا تعلق ہے, دیکھیں جو ہمارا ENT ہے نا, یعنی کہ ایئر, نوز اور تھروٹ, یہ پیچھے سے نا کنیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کی ایک انفیکشن ہوتی ہے تو وہ ٹرانسفر ہو کے دوسرے میں جا سکتی ہے, یا ایک کا پین جو ہے دوسرے میں ریفرڈ پین کے طور پہ جا سکتا ہے. صحیح. میجورٹی ٹائمز 90% بچوں میں جو کان کے درد ہیں ان میں بیسیکلی ان کا پرابلم گلے اور ناک کا ہی ہوتا ہے. صحیح. نیزل بلاکیج کی وجہ سے جو ایک ٹیوب ہوتی ہے جو کہ ناک اور کان کو جوڑتی ہے, اس کا پریشر کم ہو جاتا ہے اور وہ ٹیوب بلاک ہو جاتی ہے. اس کے بلاک ہونے کی وجہ سے کان میں پریشر جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہے جو کہ کافی پین کا باعث بنتا ہے. تو اس میں مطلب ہو سکتا ہے کان کی انفیکشنز بھی ہو سکتی ہیں, لیکن زیادہ وجہ یہی ہے کہ یہ جو آپ کی ایئر, نوز اور تھروٹ کی انفیکشن, ایک انفیکشن دوسری اس میں جا سکتی ہے, اور اکثر بچے پھر پریزنٹ کرتے ہیں ہمارے پاس ہی کان درد کے ساتھ, لیکن جب ان کا گلا دیکھا جاتا ہے تو پتہ لگتا ہے گلا بھی خراب ہے, اور جب ناک کا معائنہ کیا جاتا ہے تو بھی پتہ لگتا ہے کہ نیزل بلاکیج بھی چل رہا ہے. اچھا. تو یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں, اور اکثر اوقات یہی دیکھا گیا ہے کہ وہ کان کا بیسک مسئلہ نہیں ہوتا, بلکہ آپ کا پورا جو اپر ریسپیریٹری ٹریک ہم کہتے ہیں, یعنی سانس کی اوپر کا جو وہ ٹریک ہے, اس کی انفیکشن ہوتی ہے جس کی وجہ سے آپ کے کانوں میں بچے پین محسوس کر رہے ہیں. اچھا, اس وجہ سے کیونکہ وہ لنک کر رہی ہوتی ہے ساری چیزیں, تو ایک کے ساتھ جیسے کان خراب ہے تو یقیناً گلے میں بھی پرابلم ہوگا, اور ہو سکتا ہے چانسز ہے, اس کے ساتھ ناک کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے, چانسز ہوتے ہیں کیونکہ یہ انٹر لنک کر رہی ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب تھوڑا یہ بھی بتائیے گا کہ بچوں میں زیادہ فلو ہوتا ہے, گلا خراب ہو جاتا ہے, آپ نے دیکھا ہی ہوگا بچوں کو, اکثر بچے کھانس بھی بہت زیادہ رہے ہوتے ہیں, جس میں چھوٹی عمر کے بچے بھی ہیں, تھوڑے 5, 4, 6 سال کے بھی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ہم نے اکثر پیرنٹس کو دیکھا ہے, اسپیشلی ماؤں کو, کہ جب ایک ماں سیرپ یوز کرتی ہے اور اس سے ان کا بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو وہی سیرپ وہ دوسری ماں کو بھی دے دیتی ہے کہ میں نے اپنے بچے کو دیا تھا, ٹھیک ہو گیا. تو تمام بچے ایک ہی طرح کے ہوتے ہیں, یہی سیرپ دے دیجیے, یہی میڈیسن دے دیجیے, تو کیا ایسا کرنا ٹھیک ہے؟ دیکھیں سیلف میڈیکیشن تو کہیں بھی ریکمینڈڈ نہیں ہے دنیا کے کسی بھی پارٹ میں, لیکن اس میں پھر لوگوں کی کچھ چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ کیا کہتے ہیں, وہ اوائڈ کرتے ہیں جی کہ ایک فٹیگ ہے, ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں گے, ہو سکتا ہے ڈاکٹر نے یہی دوائی دینی ہے, تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم خود کیوں نہ دے دیں, اور وہ ڈوز بھی اپنے حساب سے ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. اگر بڑا بچہ جو ہے وہ 1 چمچ لے رہا ہے تو چھوٹے بچے کو اپنی مرضی سے ہی آدھا چمچ دیتے ہیں. بالکل. دوسرا اس میں جو سب سے خطرناک بات ہے وہ اینٹی بایوٹکس کا یوز ہے, جو کہ وہ بغیر کسی وجہ کے اور بغیر کیا کہتے ہیں اجازت کے, مطلب کسی ڈاکٹر سے مشورہ کیے بغیر ہی شروع کر دیتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ اللہ کے فضل سے ہمارے بہت سارے ڈاکٹر بھی بلا وجہ اینٹی بایوٹک کے سیرپس یا انجیکشن ریکمینڈ کر دیتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا فورن کنٹریز میں بھی سب سے کم ایسا ہوتا ہے کہ اینٹی بایوٹک دی جائے, آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں بیکاز یو آر ڈاکٹر, لیکن ہمارے ہاں زیادہ تر پریفر کیا جاتا ہے اینٹی بایوٹک. اس کی جگہ بڑی وجہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ ڈاکٹرز کو بھی اپنے اس پہ خیال کرنا چاہیے, لیکن 90% جو انفیکشنز ہیں وہ وائرل ہوتی ہیں جن میں اینٹی بایوٹکس کا کوئی رول نہیں ہے ایز سچ. اچھا ٹھیک ہے. لیکن 10% ایسی ہوتی ہیں جن میں شاید اینٹی بایوٹکس کو ضرورت پڑتی ہے. 10% مطلب بہت کم. ہاں بہت کم. لیکن ہوتا ہی ہے نا کہ پرائیویٹ پریکٹس میں جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ ڈرتے اس بات سے ہیں کہ اگر یہ فیلئر ہو گیا
اور یہ بچہ واقعی اینٹی بایوٹک اس کو ضرورت ہوئی اور میں نے نہ دی تو کل کو یہ مریض میرے سے نالاں ہو جائے گا اور میرے سے خوش نہیں ہوگا. تو آپ یہ نہیں کر خوش سکتے, نہیں ہوتے, مطمئن نہیں ہوتے جب تک آپ زیادہ لکھ کے نہ دیں اور اینٹی بایوٹک تب تک نہ دیں تو ڈاکٹر چینج کر لیتے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ مزاج ہمارے یہاں پر کیا کہتے ہیں عوام کا بھی ایسا ہے اور کچھ ڈاکٹرز نے بھی اب ایسا کر دیا ہے کہ جب تک کوئی اچھی سی اسٹرانگ اینٹی بایوٹکس نہ لکھی جائے تو ان کا بھی اطمینان نہیں ہوتا اور ڈاکٹر کو بھی شاید وہ اطمینان نہیں ملتا. حالانکہ بہت سارے ایسے پیشنٹ ہیں جو میرے پاس آتے ہیں, میں انہیں کبھی بھی اینٹی بایوٹک ریکمینڈ نہیں کرتا. وہ خود مطلب انسسٹ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب یہ اینٹی بایوٹک کے بغیر ٹھیک نہیں ہونا, آپ اسے دے دیں. آدھے ڈاکٹر بھی ہوتے ہیں پیرنٹس, وہی والی بات ہے, انہیں پورا سمجھانا پڑتا ہے اور بتانا پڑتا ہے, لیکن پھر بھی کئی دفعہ وہ نہیں مانتے اس چیز کو اور سونر اور لیٹر ہوتا یہی ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں سے اینٹی بایوٹک یا خود سے ہی لے ہی لیتے ہیں. اس کا اینڈ آف دا ڈے پہ بچے کو فائدہ نہیں ہوتا, نقصان ہی ہوتا ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب تھوڑا غذا کے حوالے سے بھی بتا دیجیے, چھوٹے بچوں کے جیسے موسم چینج ہوا ہے, بیماریاں بھی لگ رہی ہوتی ہیں, وائرل ہوتی ہیں, ٹھیک ہو جاتی ہیں الحمدللہ, لیکن غذا میں کیا چیزیں ہیں جو ایڈ کر لینی چاہیے جب موسم چینج ہوتا ہے, اسپیشلی جب سردیاں آتی ہیں, تو کون سی ایسی چیزیں ہیں جو اپنی غذا میں بچوں کی غذا میں ایڈ کر لینی چاہیے؟ دیکھیں غذا ہمیشہ چاہے سردیوں ہو چاہے گرمیوں ہمیشہ بیلنسڈ ہونی چاہیے, جس میں پروٹینز بھی ہوں, کاربوہائیڈریٹس بھی ہوں, فیٹس بھی ہوں, ملٹی وائٹامنس بھی ہوں, تو وہ آپ کے لیے ایک اچھی مطلب بیلنس ڈائٹ ہی ایک اچھی ڈائٹ ہے جو کہ آپ کو بیماریوں سے اور آپ کی امیونٹی کو بہتر کر سکتی ہے. اس میں یہ ہے کہ سردیوں سے ریلیٹڈ اسپیشلی یہ جو آج کل آپ کے اسموگ اور یہ چیزیں, ان میں جو بیسٹ دوائیاں مطلب ادویات نہیں, میں کہوں گا جو روٹین کی چیزیں ہیں کھانے پینے میں, اس میں آپ کی یہ آ جاتی ہے کیا کہتے ہیں کاوا آ جاتا ہے, گرین ٹی آ جاتی ہے, ہانی واٹر آ جاتا ہے, سوپس آ جاتے ہیں یا یخنی آ جاتی ہے. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ تھروٹ فرینڈلی ہیں. اکثر بچوں کے گلے خراب ہوتے ہیں یا فلو ہوتے ہیں تو وہ کھانا پینا پریفر نہیں کرتے ہیں, یا کھانسی آتی ہے تو وامٹ آؤٹ کر دیتے ہیں. تو اس کا ڈبل فائدہ یہ ہے کہ ایک تو ان کو انرجی بھی جاتی ہے ان چیزوں سے, دوسرا یہ ہے کہ ایزیلی ڈائجسٹیبل ہے. جیسے ہی بچے کھاتے یہ پیتے ہیں اور یہ تھروٹ سے انگلف کرنا بھی اس کو آسان ہے, تو ان کا کافی فائدہ ہوتا ہے. اور ویسے بھی کہا یہ جاتا ہے کہ جو وائرل النیسز ہیں کولڈ فلو میں آپ کو فلوئڈز اچھی اماؤنٹ میں دینا چاہیے. اس میں آپ کوئی بھی فلوئڈ دے سکتے ہیں لیکن صرف پانی کا فائدہ نہیں ہوتا. یہ والی چیزیں جو ہیں آپ کو یہ انرجی بھی ساتھ دیتی ہیں اور آپ کا جو ہائیڈریشن سٹیٹس بھی بہت اچھا رکھتی ہے. اچھا ٹھیک ہے, مطلب یہ امپورٹنٹ ہے. ڈاکٹر صاحب کچھ پیرنٹس ایسے مائیں کہیں گے پتہ نہیں کیوں ارم ہم ماؤں کے پیچھے ہو گئی ہے کہ مائیں یہ کر دیتی. نہیں, مائیں قابل عزت ہے, بس ان کو اویئرنیس دینے کے لیے ہم ایسے ٹاپکس پہ بات کر رہے ہوتے تاکہ ماؤں کی جو پیرنٹنگ ہے نا اس میں کوئی فرق نہ آئے, لائک پیرنٹس اچھی طریقے سے انڈرسٹینڈ کر لیں, ان کے سوالوں کے جو جواب ہے نا وہ انہیں مل جائے. ڈاکٹر صاحب میں نے دیکھا ہے میری فیملی میں بھی بچے ماشاء اللہ سے صحیح کھا رہے ہوتے ہیں الحمدللہ, خیریت سے, مطلب بہت زیادہ ہیلدی نہیں ہوتے لیکن ٹھیک ہے ایکٹیو بچے ہوتے ہیں نا, کھیل بھی رہے ہوتے ہیں, پارٹیسپیٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن مائیں کہتی ہیں یہ کچھ کھا پی نہیں رہا اور بار بار دودھ کی بوٹل بچوں کو دی جاتی ہے کہ دودھ پی لو. تو آپ کو کیا لگتا ہے بار بار دودھ پینے سے بچے کی باڈی کی جو نیڈ ہے, جو فوڈ کی نیڈ ہے وہ کیا پوری ہو جاتی ہے, اور کتنا ضروری ہے دودھ, مطلب 1 گلاس 2 گلاس کتنا دینا چاہیے بچے کو؟ دیکھیں ایک بڑا مشہور محاورہ ہے ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. جب بھی آپ کسی چیز کی ایکسیس کر دیں گے, بڑھا دیں گے, وہ اس کا فائدہ نہیں ہوگا بلکہ اس کو نقصانات ہو جائیں گے. سمپل سی بات ہے, ہم 1 یا 2 روٹیاں دن میں لیتے ہیں اور ہم اس کو انجوائے کرتے ہیں کھانے کو, لیکن وہی اگر ہمیں 5 یا 6 دینا شروع ہو جائے تو شاید ہم اس کو نہ ٹالریٹ کر پائے. اسی طرح دودھ کا معاملہ ہے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ ماؤں کی ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہوتی ہے اپنے بچوں سے. ادروائز اگر دیکھا جائے تو بچے ہیلدی ہی ہوتے ہیں, لیکن جب وہ کمپیریزن میں چلی جاتی ہیں کہ بھئی فلاں کا بچہ تو بہت ہیلدی ہے میرا نہیں ہے, تو پھر معاملات خراب ہو جاتے ہیں. ہیلدی کی ڈیفینیشن بھی تو چینج ہے نا ہمارے ہاں, بس وہ ہر کوئی اپنی حساب سے ہیلتھ کو کرتا ہے. دیکھیں نا, آپ یہ نہیں نوٹ کر رہے کہ آپ کا بچہ ایکٹیو اس کے بچے سے زیادہ ہے, لیکن آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ یار دوسرے کا بچہ جو ہے وہ زیادہ نظر آ رہا ہے, چیز بڑے بڑے ہیں. پھر آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ دوسرے کے بچے کی ہائٹ زیادہ ہے, لیکن یہ نہیں نظر آتا کہ ان کے والدین بھی آپ سے لمبے ہیں. تو یہ ہر کسی کی اپنی آئیز ہوتی ہیں اور تھوڑی بائزڈ ہوتی ہیں. تو ہم لوگ ماں کو اکثر تسلی دے دیتے ہیں کہ دیکھو ان کا ویٹ ٹھیک چل رہا ہے, یہ بچہ گرو صحیح کر رہا ہے, ایکٹیو بچہ ہے, آپ اس کو جیسے چلا رہی ہیں ویسے ہی کریں, بس اس کی خوراک کو بہتر رکھیں, یہی جو ایک ماں کر سکتی ہے. لیکن جب آپ کی ایکسپیکٹیشن بہت ہائی ہوتی ہیں تو پھر یہ پرابلم آتا ہے. اب آ جائیں دودھ پہ. دیکھیں دودھ ایک امپورٹنٹ چیز ہے, ایک اچھی غذا ہے جو کہ کیا کہتے ہیں بچپن سے لے کے آدمی بڑھاپے تک اس کو مطلب یوٹیلائز کرتا ہے. لیکن 1 سال کے بعد
کیا کہتے ہیں دودھ کی مقدار کم کی جانی چاہیے 1 سال کے بعد. بالکل, کیونکہ 6 مہینے تک تو بچے ہوتے ہی تقریباً دودھ پہ, کیونکہ سولڈ فوڈ بھی لینا شروع ہو جاتے ہیں. 4 سے 6 مہینے پہ ان کی وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے کمپلیمنٹری فیڈ. اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ فیڈ پہ آتے ہیں, پھر ان کے دانت آتے ہیں, پھر وہ فیڈ کرتے کرتے ہو یہ جاتا ہے کہ سال کی عمر میں بچے کا جو ملک کا انٹیک ہے دیٹ شوڈ ناٹ بی مور دین 20% آف دا ٹوٹل ڈائٹ. جتنا وہ کھا پی رہا ہے اس کا 20% سے زیادہ دودھ نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح یعنی کہ اگر آپ اس کو ایم ایلز میں لے لیں تو تقریباً 350 ml بن جاتا ہے 1 سال میں. اس سے زیادہ اگر دودھ وہ پی رہا ہے تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا بلکہ نقصان ہوگا. اچھا ٹھیک ہے. ایک بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ دودھ اگر آپ زیادہ پیتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ وہ آئرن کی ابزارپشن کو انٹرفیئر کرتا ہے, جس کی وجہ سے دودھ زیادہ پینے والے بچے جو ہوتے ہیں وہ اکثر پیل نظر آتے ہیں آپ کو, اور مائیں کہتی ہیں جی اس کا رنگت اچھی نہیں ہے. اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ اس کی آئرن ڈیفیشنسی انیمیا ہو چکا ہوتا ہے اسے. تو اس لیے یہ بھی دیکھنا چاہیے ایک چیز. نمبر 2 یہ ہے کہ اکثر مائیں کہتی ہیں یار ویسے تو کھاتا نہیں, چلو دودھ ہی پی لے. ہاں دودھ ہی پی یہ چیز یہ بھی غلط کانسیپٹ ہے, یہ بھی اس سے بھی دور ہونا چاہیے. دیکھیں آپ کو بہرحال ایفرٹ اسی پہ کرنی ہے کہ بچہ کھائے پیے. یہ دودھ کبھی بھی کھانے پینے دوسری چیزوں کا الٹرنیٹو نہیں ہو سکتا, کیونکہ دودھ کی غذائیت اپنی ہے اور روٹی کی, چاول کی, سالن کی غذائیت اپنی ہے. تو سب چیزیں بیلنس ہونی چاہیے. ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا, اور بڑی خوبصورت انداز میں آپ نے بیماریوں کے حوالے سے بتایا, اور آپ نے بتایا کہ کس طرح سے بچوں کو کون سی فوڈ دینی چاہیے, کس طرح سے بچوں کو آپ ٹریٹ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. ناظرین ایک بڑی مزے کی اسٹوری ہمارے پاس موجود ہے. اس اسٹوری کے حوالے سے آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک ایسا ٹی وی بنایا گیا ہے جاپان میں جس کا نام ہے چکھو ٹی وی. بڑا یونیک اور بڑا ڈفرینٹ سا آپ کو نام لگ رہا ہوگا. چکھو ٹی وی ہے کیا؟ پروفیسر ہے جاپان کے, انہوں نے یہ ٹی وی بنایا. اور کیوں بنایا؟ ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ ایک چینل ہے جس میں کھانے بنائے جاتے ہیں مختلف. ہمارے ہاں بھی بہت سے چینلز ہیں جس میں کھانا دری دکھائی جاتی ہے, کچن ہوتا ہے جس میں کھانا بناتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ہمارے منہ پہ پانی آ رہا ہوتا ہے کہ یار واؤ کتنا مزے کا کھانا ہے. تو اس نے کہا کہ آپ واؤ کیوں کر رہے ہیں, آپ بیٹھ کے جناب اس کھانے کو آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں اپنے گھر پہ بیٹھے ہوئے. کیسے ٹیسٹ کر سکتے ہیں جناب؟ جاپانی جو پروفیسر انہوں نے اتنی زبردست انداز میں اس کھانے کو انٹروڈیوس کروایا, اس چینل کو انٹروڈیوس کرایا, اس کا ٹیسٹ خود بھی ٹیسٹ کر سکتے ہیں اپنے گھر میں بیٹھ کے. اس حوالے سے آپ کو بتاتی ہیں. اور جناب ہوتا کیا ہے کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے اس ٹی وی کی جو اسکرین ہے وہ بڑی خوبصورت اور بڑی جراثیم سے پاک بنائی گئی ہے کہ آپ اس کو جب ٹیسٹ کریں گے, اس پہ اپنی زبان رکھیں گے تو آپ کو اس کھانے کا ٹیسٹ آئے گا. فار ایگزامپل آپ کی اسکرین پہ اگر چل رہا ہے کہ چاکلیٹ ہے تو چاکلیٹ سے ریلیٹڈ بھی آپ کو ٹیسٹ آئے گا. ایک بڑا ہی خوبصورت ٹی وی ہے جناب. اس کی مالے جو ہے $800 سے $900 ہے. اور جناب اب وقت ہوئے چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے گا پاکستان کے ساتھ.